अस्सलाम वालेकुम जी। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी गुड्डी काट शलवार। अच्छा, इसको गुड्डी काट शलवार भी बोलते हैं, खड़ी शलवार भी बोलते हैं। आज इसकी मैं मुकम्मल डिटेल के साथ आपको कटिंग, स्टिचिंग, नेफा बनाने का तरीका, घेर खुला करने का तरीका और पांचा बनाने का तरीका, पांचे पे बारीक बारीक लाइनें लगाने का तरीका। आज की वीडियो बहुत कमाल की है। वीडियो को कोई भी स्टेप आपने स्किप नहीं करना, वीडियो को फुल वॉच करना है। तो यहाँ पर मेरे पास जो कपड़ा है ये एक शलवार का कपड़ा है, यानी कि मुकम्मल शलवार का कपड़ा है। अब हमने क्या किया है, इसको शिलिंग करने के बाद लंबाई के रुख में हमने इसको प्रेस कर लिया इस तरीके से। अभी यहाँ से समझ लें क्या करना है। ये वाली जो साइड है मेरी तरफ, ये कन्नी वाला हिस्सा है। ये देखिए, ये खुला हिस्सा है कन्नी वाला, और बंद वाला हिस्सा जो है इस साइड पे है। हमने क्या करना है, जब आप साइज कर रहे हो तो आपने बंद वाली साइड से करना है। यहाँ पर कोई खिंचाव नहीं होता। यहाँ से शलवार का साइज लेंगे तो अभी हमने इससे पहले देख लेना है कि हमारा कपड़ा रेब है या सीधा। तो रेब नहीं है, फिर भी हमने यहाँ से 2 पॉइंट जितना कपड़ा थोड़ा सा बढ़ा के रखना है कि इसकी हमने दोबारा से रेब सीधी कर लेनी है। अभी हम शलवार का साइज लेंगे। यहाँ पर हमने 2 पॉइंट कपड़ा छोड़कर यहाँ पर 2 इंच का रखना है हमने नेफा। टोटल कपड़ा हमने 2.25 इंच का नीचे फोल्ड कर दिया है। अभी हम तैयार शलवार का साइज करेंगे इस तरह। ये जो कपड़ा हमने 2.25 इंच का फोल्ड किया है ये नेफे में फोल्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारी शलवार की लंबाई है 34 इंच। तो हमने यहाँ पर 34 इंच का निशान लगाना है। शलवार की लंबाई है 34 इंच, यानी कि 34 इंच। जितना यहाँ पर आपका साइज़ है इतना आपने तैयार निशान लगाना है। और एक निशान हम 2 इंच आगे लगाएंगे। 2 इंच का कपड़ा छोड़ेंगे। जो हमने बुकरम लगाकर पांचा बनाना है उसके लिए हमने कपड़ा यहीं से छोड़ देना है 2 इंच आगे। 2 इंच आपने लाजमी कपड़ा रखना है पांचे को फोल्ड करने के लिए। अभी हम यहाँ से पकड़ेंगे, ये तैयार निशान है और ये हमारा पांचे वाला कटिंग का निशान है। अब अगले निशान से हमने पकड़ा है और इस कपड़े को हमने फोल्ड कर लिया है लंबाई के रुख। ये देखें, इस तरह हमेशा आपने कपड़ा कट करना है तो बंद वाली साइड से साइज़ भी लेना है, उस तरफ से आप इस तरह डबल भी करेंगे। ये देखें, इस तरह कभी भी कपड़ा आपका रेब नहीं होगा। ये देखें, इस तरह आप कपड़े को बिछाएंगे। अभी यहाँ पर हम स्केल रखेंगे, इसकी सीधी हम कटिंग करने के लिए एक निशान लगाएंगे। जो हमने ऊपर से 2 पॉइंट का कपड़ा छोड़ा था उसी को बाहर निकालते हुए यहाँ पर सीधी लाइन लगाएंगे। इस तरह हमारे दोनों कपड़े जो हैं वो सीधे कट हो जाएंगे। मैंने अब पहले वाले कपड़े के ऊपर कटिंग कर दी, यानी कि दोनों कपड़ों की बराबर कटिंग होगी। ये देखें इस तरह। अभी इस शलवार से ये जो कपड़ा बचा है ये देखिए अच्छा खासा कपड़ा है। अगर आपकी शलवार की लेंथ ज़्यादा है, 37 है या 38 है, आपका कपड़ा बहुत कम बच रहा है तो फिर भी कोई मसला नहीं। अभी मैं आपको तरीका बताऊंगी कि किस तरीके से हमने इसका घेर ज़्यादा करना है। तो यहाँ पर ये जो कपड़े की चौड़ाई है इससे हम साइज़ कर लेते हैं कि इसका साइज़ कितना है। तो यहाँ पर इसका साइज़ आ रहा है 18 इंच। अगर इसका यहाँ से आधा इंच मार्जिन चला जाता है तो ये कपड़ा बच जाएगा 17.5 इंच। तो हमें शलवार का जो घेर चाहिए है वो 19 इंच चाहिए है। तो हमने क्या करना है, इसमें हमने जोड़ डालना है, यानी कि हमारी शलवार की जो लंबाई है वो 34 इंच है, शलवार का जो घेर है वो 19 इंच है। 20 इंच भी रख सकते हैं, ये जो है आपके साइज़ के हिसाब से है। अब यहाँ पर मैं बता दूँ कि शलवार की लंबाई जो है वो बहुत कम है, हाइट छोटी होने की वजह से, और घेर जो है वो सही है, नॉर्मल है, ज़्यादा नहीं है। 20 से जो होता है वो ऊपर होता है, ज़्यादा होता है घेर, तो इसका 19 इंच घेर है। अभी हम क्या करेंगे, हम इसमें छोटी सी जो है पीस डालेंगे, गुड्डी डालेंगे आसन में। पूरा कपड़ा नहीं डालेंगे क्योंकि ऊपर से 17.5 इंच जो है हमारी शलवार का घेर वो काफ़ी रहेगा, तो इसलिए हम आसन में छोटी सी गुड्डी डालेंगे। अभी क्या करना है, यहाँ पर हमने 2 इंच का दोबारा साइज़ करना है। ये हमारा जो नेफे का साइज़ है, इस निशान को हम सीधा कर लेते हैं ऐसे। अभी पूरा भी मैं आपको जोड़ डालने का तरीका बताऊंगी, हर तरीका मैं यहाँ पर बताऊंगी। अभी इसका आसन है 15 इंच पर, तो हमने निशान लगाना है 15.5 इंच पर, आधा इंच इसका मार्जिन होगा। अभी हमने इसमें जोड़ भी डालना है, जो गुड्डी डालनी है उसके लिए क्या करना है, यहाँ से कटिंग नहीं करनी, इस निशान से आगे आपने 3 इंच का निशान लगाना है, साइज़ करना है 3 इंच का। अगर जोड़ ज़्यादा डलता है तो फिर आप इसमें 4 भी कर सकते हैं, 5 भी कर सकती हैं, वो मैं आपको आगे बताती हूँ। यहाँ पर क्या करना है, ये देखें, ये नीचे वाला हिस्सा है। अभी पांचे का साइज़ कर लेना है। यहाँ पर पांचा हमने जो कपड़ा 2 इंच बढ़ा के रखा है फोल्डिंग के लिए, बुकरम के लिए, इसको यहाँ पर इस लाइन से रखेंगे, यानी कि जितनी हमारी शलवार की लंबाई है। तो 7 इंच का एक निशान लगाया है तैयार पांचा, और एक 8 इंच का, यानी कि 1 इंच हमारा मार्जिन होगा कटिंग का। अब यहाँ से रखेंगे, नीचे से नहीं रखना, यहाँ से रखेंगे और इस तरह निशान लगा लेंगे।
जो हमने 3 इंच का ऊपर निशान लगाया है उस निशान से इस तरह, अब इस निशान को मिलाते हुए इस तरह सीधी लाइन लगाएंगे। अब यहाँ से समझ लें कटिंग किस तरह करनी। अगर हम यहाँ से कटिंग करेंगे तो कपड़ा और बाहर निकलेगा, हमने यहाँ से कटिंग करनी है शलवार का, यहाँ से बहुत ज़्यादा, यानी कि ये वाली जगह तो थाई वाली जगह ज़्यादा ना हो जाए, तो यहाँ से हम इस तरह सीधी कटिंग करेंगे। अभी ये जो कटिंग की है ये हमने रफ़ कटिंग की है, अभी यहाँ से कटिंग और होगी, पहले हम इसका जोड़ डालेंगे। तो जोड़ डालने में कुछ लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं, वो जो कपड़ा ऊपर से बचता है उसका एक आड़ा जोड़ जो है वो सीधा इसमें आसन में डाल देते हैं, तो वो जोड़ जो होता है वो छिद जाता है। वो जोड़ नहीं डालना, आपने क्या करना है, यहाँ से जो कपड़ा बचता है कटिंग में से उस कपड़े का सीधा जोड़ डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ पर जोड़ डालना है 2 इंच का, आधा इंच मार्जिन आएगा और 1.5 इंच कपड़ा जो होगा वो जोड़ में ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पर समझ लें, नोट कर लें कि हमारा जोड़ फॉर एग्जांपल 4 इंच का है, 3 इंच का है, जितना आगे कपड़ा करना चाहें कर सकती हैं। और इस कपड़े को ऐसे फोल्ड कर दें, यहाँ पर कटिंग करके जोड़ लगा दें तो आपका कपड़ा ये सीधा होगा, शलवार बहुत अच्छे तरीके से खड़ी खड़ी बनेगी। अगर यहाँ से भी सीधी कटिंग कर देना, इतना कपड़ा निकल जाए और पीछे से फिर भी ये कपड़ा अच्छा खासा पूरा हो जाता है। फिर आपका एक जोड़ आता है यहाँ से, ये देखें यहाँ से कटिंग होके कपड़ा ये जो होगी छोटी सी कन्नी जो होगी इसके साथ अटैच हो जाएगी और फिर भी कटिंग के दौरान अच्छा खासा कपड़ा कट जाएगा, बहुत ही मामूली सा आपका जोड़ आएगा, बाकी कपड़ा सारा आपका कटिंग में चला जाएगा। तो आपने इसी तरह सीधा, यानी कि इसको तार जोड़ भी बोलते हैं, रेब जोड़ नहीं डालना, तार सीधा जोड़ डालना है। तो हमें यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा चाहिए, हम छोटी सी गुड्डी डालेंगे, हमने 2 इंच का कपड़ा जो है फोल्ड करके डालना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम इस तरह रखेंगे। हमारे पास दूसरा पीस भी है, हम उससे भी कटिंग कर सकते हैं, लेकिन उससे हमारा जो है सीधा पलटा चाक पर कपड़ा सीधा सीधा लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हम साइज़ कर लेते हैं, टोटल यहाँ पर 19 इंच आ रहा है। इस तरह आपने कपड़े को ऊपर रखना है मार्जिन के साथ, यानी कि आधा इंच कपड़ा ऊपर चढ़ा के रखना है इस तरह। अब जो हमने 15.5 इंच का आसन का निशान लगाया था उसके बराबर हमने इस कपड़े पर निशान लगा देना है। अब क्या करेंगे, हमने यहाँ से इस कपड़े की बराबर कटिंग कर लेनी है यहाँ तक। ये देखिए इस तरह, ऊपर डालने की ज़रूरत नहीं है, पूरा जोड़ सीधा डालना चाहें तो डाल सकते हैं। अब इस कपड़े का रुख हम इस तरह कर देंगे, ऊपर से हम बराबर कर देंगे। इस तरह कपड़े का जोड़ जो होगा वो कम हो जाएगा, यानी कि दोनों तरफ से जोड़ आएगा, सेंटर में से कपड़ा इकट्ठा होगा। यहाँ पर हम इस तरह इंच टेप को रखेंगे या स्केल को रख रहे हैं, इस तरह इसकी लाइन लगा लें रेप, फिर इस तरह हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये देखें इस तरह कपड़े की कटिंग कर देंगे। अभी यहाँ पर इस कपड़े को इस तरह इसके साथ मैच कर लेंगे और यहाँ से हम एक कट लगाएंगे और इस तरह शेप दे देंगे इस तरह करके। अब ये कटिंग इसके साथ इस तरह हम मैच कर देंगे, ये देखिए इस तरह। तो आराम से ये पीस जो होगा, ये आसन में थोड़ा सा हमने ये वाली थाई वाली जगह पे छोटा सा जोड़ डालना है, ये इस तरह करके कटिंग करके हम जोड़ डालेंगे। ऊपर से हमारा जो घेर होगा वो काफ़ी होगा, ये देखिए अच्छा खासा इसका घेर है लेंथ के हिसाब से। अब यहाँ पर हम इसकी जो कटिंग है अलग अलग कर देंगे पांचे को, यहाँ से डबल था। अब इस तरह अलग अलग करने के बाद हम इसकी सिलाई करेंगे। सिलाई देखनी है कि किस तरीके से सही जोड़ डालने का क्या तरीका है, जिससे आपका कपड़ा बिल्कुल बराबर आए, कोई छोटा बड़ा ना हो। तो यहाँ पर हमारे पास जो जोड़ है इसको हम देख लेते हैं। इसका थोड़ा सा साइड से कपड़ा जो है वो किनारा सा निकला हुआ, इसको हम ऐसे नीट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह आपने बराबर कर लेना है। इसके बाद हम इसको रखेंगे और ये देखें ये हमारी शलवार है, इसका हम इस तरह से एक कपड़ा उठाएंगे और कपड़ा देख लेना है, ऊपर वाली जो है वो सीधी साइड है। अब जोड़ को खोलेंगे, एक पीस लेंगे, इसका एक पीस अलग करेंगे। अब इसका जो नीचे वाला है कपड़ा सीधा है और जोड़ वाला कपड़ा भी नीचे वाला सीधा है, यानी कि दोनों कपड़े नीचे वाले सीधे हैं। अब इसके कॉर्नर को कैसे रखना है, इस तरह रखेंगे और इस तरह आपने नोट कर लेना है कि यहाँ से बराबर होना चाहिए। आपने कॉर्नर को ऐसे नीचे नहीं रखना, इस तरह कॉर्नर को बाहर निकाल के रखना है, सिलाई को जोड़ के रखना है। अब हम नीचे से इस कपड़े को शुरू कर रहे हैं सिलाई में, ऊपर से नहीं करना, यहीं से जोड़ आपने सिलाई का शुरू करना है। अगर आप नेफे वाली साइड से शुरू करेंगे सिलाई, ऊपर से सिलाई लाकर जोड़ डालेंगे तो आपका कपड़ा आगे पीछे हो जाएगा, जोड़ सही सेट नहीं होगा। तो आपने नीचे से ही सिलाई लगानी है। यहाँ से एक तरफ से हमने सिलाई कंप्लीट कर ली है। अभी हम शलवार का दूसरा पांचा लेंगे
اس کا اس طرح مارجن آپ نے نیچے کی طرف کرنا ہے، پانچے کی طرف۔ اب دوسرا پانچا ہم نے لیا ہے، اس کا بھی آسن اسی طرح رکھیں گے۔ جتنا کپڑا ہم نے یہ والا کنارہ باہر نکال کے رکھا تھا پہلے، اتنا ہی نکال کے رکھیں گے۔ بس آپ نے سلائی جوڑنی ہے یہاں پر۔ اب یہاں سے نوٹ کر لیں جوڑ کو کیسے کرنا ہے۔ ایک کٹ ہم یہاں پر لگائیں گے اور ایک کٹ ہم یہاں پر لگائیں گے، 2 کٹ لگانے ہیں۔ کٹ لگا کر یہ کپڑا آپ نے مارجن اس طرح باہر نکال لینا، یہ دیکھیں اس طرح۔ اگر کٹ نہیں لگائیں گے تو بڑے بری طریقے سے یہاں پر کھچاؤ آئے گا، آپ کا مارجن صحیح طریقے سے ایڈجسٹ نہیں ہوگا۔ تو یہاں تک آپ نے اسی طرح سیدھی سلائی لگانی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کپڑا آپ نے یہاں تک سلائی لگاتے ہوئے جہاں تک نیچے کا مارجن ہے، پھر اس طرح کپڑا سیدھا کر لینا ہے۔ اب یہاں سے آپ نے نیفے سے دیکھنا ہے دونوں کپڑے بالکل برابر آنے چاہیے۔ تو یہاں پر دیکھ لیں یہ بالکل برابر آئے ہیں، نیچے سے جوڑ لگا کر آپ سلائی کریں گے تو دونوں کپڑے برابر آئیں گے۔ تو یہاں پر دیکھ لیں کوئی بھی کسی قسم کا کھچاؤ نہیں ہے، یہ کٹ لگانے کی وجہ سے کھچاؤ نہیں ہے۔ ابھی ہم دوسرا پانچہ لیں گے، دوسری طرف کریں گے اور اسی طرح یہاں پر یہ مارجن رکھتے ہوئے یہ سلائی کمپلیٹ کریں گے جیسے ہم نے پہلے سلائی لگائی ہے۔ پہلے ہم نے ایک سائیڈ پہ لگایا ہے، اس کا دوسرا پانچہ جوڑ لیا، ابھی ہم دوسری سائیڈ پہ لگا رہے ہیں۔ یہاں پر دیکھ لیں یہ کنارہ یہاں پر برابر ہونا چاہیے، یہاں سے دھاگے کو کٹ کریں گے اور اس کا بھی اسی طرح یہاں پر کٹ لگائیں گے۔ ایک کٹ ہم نے تقریباً 1.5 انچ پیچھے لگایا ہے۔ ابھی اسی طرح مارجن ہم نے پانچے کی طرف کیا ہے، اب دوسرا پلہ شلوار کا لیا ہے اور اس طرح اس کو میچ کرتے ہوئے اتنا ہی کارنر بار نکالتے ہوئے سلائی لگائیں گے۔ پلیز اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ایک اچھا سا کمنٹس کریں۔ تو یہاں تک سلائی لگانے کے بعد پھر آپ نے کپڑا سیدھا کر لینا ہے اور یہ سلائی کمپلیٹ کرنی ہے۔ یہاں تک سلائی لگانے کے بعد ابھی ہم یہاں سے اس کا نیفہ رکھیں گے، تو اسی طرح ہم نے یہاں پر 2 انچ کا نشان لگانا ہے، جتنا ہم نے نیفے کا لگایا تھا 2 انچ کا نشان لگائیں گے اور یہاں سے ہم اوپننگ رکھیں گے نالا ڈالنے کے لیے، لاسٹک ڈالنے کے لیے۔ ہم نے اس میں ٹراؤزر کی طرح لاسٹک سلائی نہیں کرنا، ہم نے سمپل نارمل اس میں لاسٹک ڈالنا ہے۔ یہاں تک ہم نے دھاگے کو پکا کر دیا ہے ڈبل سلائی کرتے ہوئے۔ ابھی ہم اس کی سلائی کریں گے، تو یہاں سے ہم اس کو کھولیں گے۔ ہم نے ایک ہی طرف رکھا ہے کیونکہ ہم نے صرف لاسٹک اس میں ڈالنا ہے، تو ہم نے یہ اوپننگ ایک ہی طرف رکھی ہے۔ ابھی یہاں پر دیکھ لیں یہ کنی ہے تو یہاں پر سیدھی سلائی لگا دیں۔ اگر یہاں پر آپ کا مارجن کٹ کیا ہوا ہے تو اس طرح آپ اس کو فولڈ کر دیں، ورنہ ایسے ہی بھی سیدھی سلائی لگا دیتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم نے اس کا مارجن فولڈ کرتے ہوئے اس طرح سلائی چلانی ہے۔ یہاں پر سوئی کو اندر کھڑا کرتے ہوئے یہاں سے بھی ہم مارجن ایسے فولڈ کر لیں گے اور یہ سلائی چلائیں گے۔ ابھی یہاں پر ہم یہ سلائی کمپلیٹ کریں گے اور پھر اس کا نیفہ فولڈ کریں گے۔ تو یہاں پر ہم نے دھاگے کو کٹ کیا ہے، ابھی اس کا نیفہ ہم نے ایسے فولڈ کرنا ہے۔ یہاں پر ہم نے 2 انچ کا کپڑا ایسے فولڈ کیا ہے، آدھا انچ کا کپڑا ہم نے مارجن اندر دبا دیا ہے۔ ابھی میں آپ کو سائز کر کے دکھاتی ہوں کہ ہمارا جو نیفہ ہے وہ کتنا بچا ہے۔ تو یہاں سے ہم سلائی شروع کریں گے، اس سے پہلے میں آپ کو نیفہ ناپ کے دکھاتی ہوں۔ تو یہ دیکھیں ہمارا جو ہے 1.5 انچ کا نیفہ بچا ہے فولڈنگ کے لیے۔ تو یہاں پر ہم نے آدھا انچ کا مارجن فولڈ کرتے ہوئے سیدھی سلائی چلانی ہے۔ اب یہ سلائی کچھ میری بہنیں جو بگنرز ہیں ان کی کبھی نیچے اتر جاتی ہے کبھی اوپر، اور ان سے یہ سلائی صحیح نہیں لگتی۔ تو آپ نے یہاں پر مشین کا پیر کا خیال رکھنا ہے، دھیان رکھنا ہے کہ اس کے پیر کی سلائی جو ہے کپڑے کے ساتھ آئے تو پھر سیدھی سلائی ہوگی۔ تو یہاں پر اسی طرح اس کے برابر ہم نے آدھا انچ کا مارجن فولڈ کرتے ہوئے ہم نے شلوار کے نیفے کی سلائی کمپلیٹ کر لی ہے۔ ابھی ہم اس کے بکرم کٹ کریں گے پانچوں کے لیے۔ تو یہاں پر ہم نے یہ سلائی کمپلیٹ کرتے ہوئے ابھی بکرم کا ایک پیس لیا ہے ڈبل میں، اس طرح بکرم کا پیس ہے ڈبل میں۔ ابھی اس کی چوڑائی ہم رکھیں گے، یہاں پر 1 انچ کا نشان لگائیں گے۔ 1 انچ کا نشان بالکل پرفیکٹ ہوتا ہے، یہاں پر بھی 1 انچ کا نشان لگائیں گے۔ ابھی یہاں پر بھی ہم نے 1 انچ کا نشان لگا لینا ہے۔ ابھی اسکیل رکھتے ہوئے یہاں پر ہم سیدھی لائن لگائیں گے ان نشانوں کو ملاتے ہوئے۔ ہم نے شلوار کا پانچوں کا بکرم جو ہے بالکل سیدھا کٹ کرنا ہے، اس طرح آپ کی سلائیاں بہت اچھی آئیں گی۔ تو یہاں پر ہم نے اس کا جو ہے یہ لائن کمپلیٹ کر لی ہے، ابھی ہم اس کی کٹنگ کریں گے۔ اس لائن پر ہم نے اس کی کٹنگ کرنی ہے۔ ابھی ہم اس کو ہاف آف کر لیں گے۔
یہ بکرم آپ نے پانچے کی چوڑائی کے حساب سے ناپتے ہوئے لمبائی میں کٹ کر لینا ہے جتنا آپ کا پانچا ہے۔ ابھی یہاں پر نوٹ کریں میں نے کس طرح کیا ہے، میں نے ایک بکرم کو اوپر چپکایا ہے، وہ کس طرح، یہاں پر میں نے شلوار کا پہلے سائز کر لیا ہے۔ آپ نے ایسے بکرم چپکانے سے پہلے یہاں پر سائز کرنا ہے۔ جتنی ہماری شلوار لمبی ہے 34 انچ ہم نے یہاں پر رکھنا ہے بالکل برابر میں، اور یہاں تک آپ نے سائز کرنا ہے۔ یہاں پر آپ نے نشان لگا لینا ہے جس نشان پر میں نے یہ بکرم اوپر چپکا لیا ہے۔ ابھی ایک بکرم تو آپ آسانی سے چپکا لیں گے، جو بگنرز ہیں ان کو دوسرا بکرم جو ہے دوسرے پانچے پہ چپکانے ہوئے مسئلہ ہوتا ہے، تو میں آپ کو بہت ہی آسان طریقہ بتاتی ہوں کہ کس طریقے سے آپ نے چپکانا ہے۔ ایک پانچے پر سائز کرتے ہوئے آپ نے بکرم چپکایا ہے، دوسرے پانچے کو آپ لیں گے اس طرح الٹی سائیڈ اوپر ہے، جس طرف آپ نے بکرم چپکانا ہے اس کے اوپر آپ نے بالکل پانچے کے اوپر برابر میں یہ پانچا رکھ دینا۔ یہ دیکھیں سیدھی سائیڈ نیچے کی طرف ہے، الٹی سائیڈ اوپر ہے، جس طرف آپ نے بکرم چپکانا ہے یہ آپ نے الٹا سیدھا شلوار کا دیکھ لینا ہے۔ اس طرح اوپر رکھتے ہوئے اس کو آپ نے پریس کر لینا ہے۔ اب یہاں سے دیکھ لیں بکرم اوپر نظر آ رہا ہے، نیچے والا بکرم یہ دیکھیں اوپر نشان آ جاتا ہے۔ اب ہم اس کے اوپر ہی دوسرا بکرم جو ہے پیسٹ کر دیں گے۔ یہ سب سے آسان طریقہ ہے، اس سے پانچا چھوٹا بڑا نہیں ہوگا کیونکہ ہم نے کٹنگ بھی پریس کر کے کی ہے، پانچا چھوٹا بڑا نہیں۔ آپ نے اس طرح اوپر رکھتے ہوئے بالکل اسی بکرم کے اوپر جو نشان آ رہا ہے یہ دوسرا بکرم بھی پیسٹ کر لینا ہے۔ اب یہاں پر ہم دیکھیں گے کپڑا فولڈ کر کے کہ کتنا ایکسٹرا ہے، تو یہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے، تقریباً 2 پوائنٹ جتنا کپڑا جو ہے وہ کٹ کر لینا ہے، کیونکہ کپڑا یہاں سے تھوڑا سا زیادہ ہے فولڈنگ کے لیے۔ یہاں سے ہم اس کارنر کو ایسے برابر کریں گے، اس پانچے کو ہم ہٹا دیں گے۔ اب اس کو کیا کریں گے، فولڈ کریں گے اور سیدھی طرف پریس کریں گے۔ بالکل آپ نے بکرم اور کپڑے کو اسے برابر رکھتے ہوئے کریز بنا لینی ہے۔ اب اس کپڑے کو ایسے فولڈ کریں گے بکرم کے اوپر اور یہ بھی ہم نے کریز بنا لینی ہے۔ دیکھیں اچھے طریقے سے آپ نے بکرم کو پیسٹ کر لینا ہے۔ اب یہ جو کپڑا ہے آپ نے بکرم کے برابر رکھتے ہوئے، آپ نے بکرم سے بڑھا کے نہیں رکھنا، بالکل بکرم کے برابر کپڑا رکھتے ہوئے، اگر بڑھانا بھی ہے تو ایک بال برابر بڑھانا ہے، زیادہ نہیں۔ اس طرح آپ نے فولڈ کر لینا ہے مارجن اس طرح۔ اب دوسرے پانچے کا بھی ہم اسی طرح کریں گے۔ پہلے آپ نے اس طرح اس کو ڈبل کرنا ہے، اس طرح سیدھی طرف سے بھی بکرم پریس ہو جائے گا، سلوٹ وغیرہ نکل جائے گی اور یہاں پر ایک کریز بھی آ جائے گی۔ اب اس کپڑے کو دوبارہ سے فولڈ کریں گے ایسے اور بکرم کے ساتھ پریس کر دیں گے، اور پھر دوبارہ سے یہ والا کپڑا اس کے ساتھ ہم فولڈ کریں گے بکرم کے برابر رکھتے ہوئے اور اس کو پریس کر لیں گے۔ تو یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ سلائی میں تھوڑا سا آپ کو مسئلہ ہوگا کہ کلر کی وجہ سے آپ کو سلائی نظر نہیں آگی، لیکن میں آپ کو ساتھ ساتھ طریقہ بتا رہی ہوں کہ کس طریقے سے کرنا ہے۔ یہاں پر باریک سلائی لگاتے ہوئے آپ نے کیا کرنا ہے، سوئی کو نہیں دیکھنا، مشین کے ایک سائڈ کو، پیر کو دیکھنا ہے۔ پیر اور مشین جو کپڑا ہے وہ بالکل برابر چل رہے ہیں، ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے ہم نے ایک سکیل سے لائن لگانی ہے، تو یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اگر آپ سوئی کو دیکھیں گے تو آپ کی سلائی آگے پیچھے ہو جائے گی۔ یہاں پر ہم نے کنارے پر سلائی لگاتے ہوئے یہ والی سلائی ادھر کی ہے۔ اب یہاں سے نیچے سے آپ نے دیکھ لینا ہے کہ ہمارا مارجن سیٹ ہے، اور اوپر سے بھی آپ نے ایسے سلائی لگانی ہے نا، یہ والی جو بکرم کی کریز ہے نا اوپر سے یہاں سے دیکھیں نظر آ رہی ہے، یہ مشین کے پیر کے ساتھ چلنی چاہیے۔ تو یہاں پر پھر میں آپ سے ایک معذرت کرتی ہوں کہ لائٹ کپڑا ہونے کی وجہ سے اور کچھ کیمرے کی وجہ سے کپڑا ہلتا ہے تو روشنی آ جاتی ہے، کچھ آپ کو اس طریقے سے سلائی نظر نہیں آئے گی، لیکن آگے چل کے میں آپ کو سلائی بہت ہی قریب سے دکھاؤں گی، لیکن میں ساتھ ساتھ آپ کو طریقہ بتا رہی ہوں کہ کس طریقے سے یہ سلائی لگتی ہے۔ یہ سلائی کمپلیٹ کرنے کے بعد اب دوسری سلائی جو ہے ہم ایک پیر کی دوری پر لگائیں گے۔ اب باریک سلائیاں لگانے کا سب سے آسان طریقہ ہے کہ پہلے ہی آپ نے باریک سلائی نہیں لگانی، یہ سلائی آپ نے ایک پیر کے گیپ پر پہلے لگانی ہے۔ اب پہلے میں نے پہلی سلائی ایک پیر کی گیپ پہ لگائی ہے، اب دوسری سلائی بھی میں دوسرے یعنی کہ ایک پیر کی گیپ پہ لگا رہی ہوں۔ ابھی یہ سلائی جو ہے ہم نے سنٹر بھی لگانی ہے، ادھر بھی سلائی ہے اور اس پیر کی طرف بھی سلائی ہے۔ یہاں پر ہم نے ایک پیر کی سلائی جو ہے وہ مکمل کر لی ہے پانچے کے اوپر اس طرح۔ ابھی ہم نے جو ایک پیر کی سلائی لگائی تھی اس کے سینٹر میں ساری سلائیاں چلانی ہیں، تو اس طرح آپ کی پوری پانچے کی سلائیاں بالکل سیدھی آئیں گی اور بڑے ہی آسان طریقے سے لگیں گی، کوئی بھی سلائی آپ کی سیدھی نہیں ہوگی۔ ابھی میں نے جو ایک پیر کی سلائی لگائی تھی اس کے سینٹر میں یہ سلائی دوسری چلا رہی ہوں اس طرح۔ تو یہ بڑی ہی آسانی سے، دیکھنے میں مشکل لگتی ہے، بڑی ہی سلائی جو ہے آسانی سے ہو جاتی ہے، یہ دیکھیں اس طرح
यहाँ से आपको समझ आ रही हो कि और नीचे से भी देख लें कितना नीट कपड़ा, ये देखिए सारी सिलाइयाँ सीधी हैं। अभी हमने पांचे को फोल्ड किया है, हम सिलाई लगाएंगे। 7 इंच का हमने पांचा रखना है। अभी हम फिटिंग की सिलाई लगा रहे हैं, तो यहाँ पर हम धागे को पक्का करेंगे। अब ये सिलाई भी नोट कर लें कि किस तरीके से लगानी है। आपने ये शुरू में सिलाई जो है सीधी नहीं रखनी, इसी तरह रेब ही रखनी है जैसे शलवार की कटिंग है। अब ये जो मार्जिन है दोनों पीछे की तरफ होंगे, बाहर की तरफ होंगे, और यहाँ से हमने ये मार्जिन भी बाहर की तरफ करते हुए यहाँ पे सिलाई हम बाहर निकाल लेंगे इस तरह। अब दूसरी तरफ से भी पांचा साइज़ करेंगे और इसी तरह हम निशान लगाते हुए ये सिलाई कंप्लीट करेंगे। हमने सिलाई जो दूसरी है डबल चलानी है। मैंने कभी भी शलवार के अंदर सिंगल सिलाई नहीं रखी, मैं हमेशा डबल सिलाई करती हूँ। अब यहाँ से हम दूसरी तरफ से भी ये सिलाई कंप्लीट करेंगे। अब ये सिलाई इतनी लगानी है कि एक बाल बराबर पहले वाली सिलाई से दूर लगानी है। बिल्कुल ये सिलाई के ऊपर नहीं चढ़ानी। अगर इस तरह चढ़ाएंगी तो आपके सिलाई का जो धागा है वो खिंचेगा और टूटेगा। डबल सिलाई लगाने का फिर भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपकी सिलाई टूटेगी, यहाँ से शलवार जो है वो फटेगी। यहाँ पर हमने ये इस शलवार को प्रेस करते हुए सीधा कर लिया है, और यहाँ पर देख लें कोई हमारा यहाँ से खिंचाव नहीं है, कोई झोल नहीं है। ये देखें हमने ये छोटी सी जो गुड्डी डाली है इसका कोई खिंचाव नहीं है। ये देख लें हमारी शलवार का नेफा। कुछ मेरी बहुत सी बहनें माएँ जो हैं वो इस तरह की सीधी खड़ी शलवार पहनती हैं। इस तरह के पांचे अभी भी बहुत खूबसूरत लगते हैं, नाइस लगते हैं बड़ों को। तो यहाँ पर मैंने आपको तरीका बता दी है, इस तरीके से आपने बनानी है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफिज़।